हमारी वालदा से शादी था। शादी करके उम्र कैद गुजारी उन्होंने। अब वालदा का थोड़ा हम आपको तफसील बताते हैं कि हमारी वालदा जो थी एक सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की बेटी थी। अब देखिए कड़ियां मिलाइए कि हमारे वालिद मेरठ में मेरिट के ऊपर जज थे और हमारी वालदा जो है वो सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की बेटी थी। वालिद साहब वही मार खा गए कि उन्होंने तहकीकात ना किया ना, तहकीकात ही नहीं किया। अब वालदा जो था वो लहीम शहीम थी। वाला साहब जो थे वो एकदम बहुत दुबले पतले न थे, एकदम फूंक थे। हम तो बहुत उनके सामने बहुत हेल्दी हूं। अब कहा है कि जब शादी हुआ हमारी वालदा का हमारे वालिद से, तो बताने वाले खानदान वाले, अम्मी का खानदान वाले बताते हैं कि 1 साल तक तो अम्मी के खानदान वाले जो हैं शुक्राने का नमाज पढ़ते रहे। बहुत गुस्से वाली थी, बहुत गुस्से वाली थी। यानी वालिद साहब बताते हैं कि जब हमारी अम्मी डोली में बैठ कर रुखसत ना हो रही थी तो एक कहार के वालदा ने चप्पल उतार के धर दिया था। तो कहार की पिटाई क्यों की? हाँ, अब देखें ना, एग्जैक्टली यही सवाल हमारे जहन में भी आया। हम वालिद साहब से पूछा काहे, कहार तो बेचारा ऐसा ना कंधे पे डोली उठा के मार ले जाता है। अब वो जो आइन शाहिदीन थे वाकई के, वो बताते हैं वालिद साहब को कि जब कहार डोली लेकर जा रहे थे तो एक कहार को आ गई छींक। अब नेचुरल चीज है भाई, छींक वो तो आ जाता है ना आदमी का। अब वो छींक दिया तो जैसे उनका निकला ना छींक ऐसा करके, हाँ छींक, तो ऐसा हुआ। अब जब ऐसी डोली ऐसे ना हुई तो वालदा एकदम खिसक कर आधी जो है मार डोली के बाहर निकल आई। बट डोली के बाहर ऐसे ही वालिद बताते हैं उन्हीं से ऐसा ना पकड़ के चप्पल निकाल कर जो दिया है ना कहार का, तो कहार का चीख सुनने वाला था। अब भाई इतना गुस्सा अच्छा नहीं होता, लेकिन उन्होंने किया। अब उनका नुकसान क्या हुआ वालदा को कि जो 4 कहार डोली लेकर जा रहे थे उनमें बड़ा एका था। उन्होंने बर्दाश्त नहीं किया भाई, बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया। चारों कहार ने क्या किया, बदला लिया हमारी वालदा से। 20 सड़क के ऊपर चारों डोली ऐसे धर के भाग गए, बदमाश कहीं के। आपने फरमाया कि आपके वालिद जज थे। नहीं, हमारे वालिद दर्जी थे। अभी तो आपने कहा जज थे। हो का गया है, क्या हो गया है आज, बिल्कुल ऑफ कलर लग सर रहा मैं घबरा रहा हूं का है कि पहली मर्तबा नहीं, ऑफ कलर लग किसी रहा शार- एक बात जब बता चुके हैं आपको कि हमारे वालिद जज थे, फिर पूछ रहे प्रोग्राम सर, घबरा रहा हूं मैं। रिपीटेशन जिंदगी में पहली मर्तबा किसी शार्क की नवासी का इंटरव्यू कर रहा हूं। का हाँ का कुछ नहीं, बस ऐसे ही बोल गया मैं, ऐसा कोई मतलब नहीं है। ऐसे बहुत सी बातों का मतलब अच्छा, एक जनरल बात किया जी। 47 में पाकिस्तान बना 14 अगस्त को। आपके वालिद साहब रिटायर हो गए थे, जज थे। कितना रिपीट करता है, जज थे। जज थे, रिटायर हो जी, गए अब थे। बाकी आप बताइए। खुदा का वास्ता हमको अपना बात मुकम्मल करने दीजिए, जी। काहे इतना रिपीटेशन कर रहे हो। जज थे, अब मत पूछिएगा का थे, जज, JUDG, जज, समझ गए ना, जज थे। अब वालिद साहब जज थे। अब देखिए का जमाना हम आपको याद दिला रहे हैं। वालिद साहब जज थे, लेकिन जज होने का बावजूद चढ़ने के लिए उनका पास गाड़ी नहीं था। रहने के लिए एक छोटा सा मकान था और उस मकान में से मार पीतल का बर्तन गिरने का आवाज आता था। अब क्या है, पीतल का बर्तन कैसे गिरने का आवाज आता था? हमारी वालदा को बर्तन खींच के मारने का ऐसा शौक था। इतनी देर से काहे आए? वालिद साहब पे पीतल का लोटा। अब हमसे कह रही हैं 10 रुपए काहे मांगते हो रोज? खींच के मारा उगालदान पीतल का, वो भी आधा भरा हुआ। एकदम गुस्सा मत थी, नॉर्मल थी। ये पूछा हम वालिद साहब से कि भाई ऐसा तो अब नॉर्मल लोग करते हैं। हाँ, अल्लाह बख्शे वालिद साहब को बताते हैं, आंख में आंसू ना आ गए उनके ये बताते हुए कि बेटा जिस वक्त निकाह हो रहा था, हमसे बता रहे थे वालिद साहब कि आपका अम्मी जो थी वो बिल्कुल नॉर्मल थी।
اب گواہان جو ہیں ہماری طرف کے، والد کی طرف کے اور ہماری والدہ کی طرف سے 4 گواہ جب جاتے ہیں نا حامی کروانے کے لیے، تو کہتے ہیں کہ وہ گئے تو والدہ نے تھی تو بالکل نارمل، لیکن جو ہوں کہا نا انہوں نے، اقرار کا ہوں کہا، وہ اتنا زور سے کہا تھا کہ ایک جو وہاں پر گئے تھے وٹنس کے لیے، وہ کا ہاتھ میں کاغذ پڑ گیا، اتنا اب نارمل زور سے والدہ نے ہوں کہا تھا۔ آپ نے LLB کیا پٹنہ سے؟ جی میں نے LLB کیا پٹنہ سے، پریکٹس پاکستان آگے جی ہاں، کئی اس کے بعد تو پٹنہ کے بعد کئی جگہ پر پوسٹنگ رہا والد صاحب کا، تو ہم جانا آنا رہتا تھا، ایسا بات نہیں ہے۔ اب کہا ہے کہ پاکستان میں پریکٹس شروع کیا۔ پاکستان میں تو پریکٹس شروع، کیسا زمانہ تھا؟ بھائی عدلیہ بہت ٹھیک تھی نا، ایک دم ٹھیک تھی۔ ہاں دیکھیے، وکیل اپنا کام کر رہے تھے، جج صاحبان اپنا کام کر رہے تھے، وکیل جو تھے وہ کوارٹر میں رہتے تھے، جج صاحبان جو ہیں وہ چھوٹے چھوٹے مکان میں رہتے تھے۔ اس زمانے میں بڑا مکان میں صرف مجرم رہتا تھا، وہ بھی اصلی، یہ بات تھی اس زمانے۔ سر آبادی بھی تو کم تھی۔ آبادی کا بات نہیں ہے مقصود ہوا، آبادی کا بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ اس زمانے میں بے ایمانی کم تھا، بلکہ یہ کہیے کہ بے ایمانی تھا ہی نہیں۔ سر اب حالات بدل گئے، کیا کہہ رہے ہو؟ حالات بدل گئے، آبجیکشن لے رہے ہیں اس بات پہ آپ کی، آبجیکشن مائی لارڈ۔ تو یہ کیا مطلب یہاں کورٹ کے اصل حالات؟ میں دیکھیے، کورٹ جو ہم جو کہہ رہے تھے آپ کو، آپ بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے، سچائی جو ہے وہ ہم بیان کر رہے ہیں۔ اب دیکھیے کہ تمام کورٹس جو ہیں وہ گندی ہو چکی ہیں، وکیل صفائی جو ہے خالی ٹانکی لگا سکتا ہے، دیوانی ہو چکے ہیں تمام عدالتیں۔ سر ہمارے یہاں عدلیہ آزاد ہے، یہ بات آپ کو ماننا پڑے گی۔ اب ہم اپنا سیدھا ہاتھ اٹھائیں یا الٹا اٹھائیں یا سیدھی لات اٹھائیں، آپ بتائیے۔ بیٹھے رہے پلیز، بیٹھے ہیں اور بیٹھے رہے۔ اور کیا کر رہے ہیں؟ بیٹھے ہی تو ہیں، اور کیا کر رہے ہیں؟ مہمان کو بلا کے کہہ رہے ہیں بیٹھے بیٹھے، بیٹھے ہیں، صرف دیکھ رہے ہیں، واچنگ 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 دیکھ رہے ہیں۔ ایک ایک کیس کو 15 سال ہو جاتے ہیں، کہہ رہے ہیں بیٹھے رہے۔ 15 سال کے اندر میں ایک کیس کا فیصلہ ہو رہا ہے، بتائیے انصاف ہے؟ ایک ریپ کیس ہمارے ذہن میں ہے، ہماری نالج میں ہے، ایک خاتون جو تھی ان کے جب ٹوئنز ہو گئے تب فیصلہ ہوا وہ کا کیس کا، آپ مار بات کر رہے ہیں۔ سر اصل میں جج کم ہیں، ملزم بہت ہو چکے ہیں، اور دیکھیے جتنے بڑے بڑے اہم اور ضروری فیصلے ہیں وہ تو سنا دیے گئے، وہ تو ہو رہے ہیں ان کے فیصلے۔ ہم بہت معافی چاہتے ہیں، ہم اپنا الفاظ واپس لیتے ہیں۔ اچھا ہوا آپ نے یاد دلا دیا، ہمارا ذہن تو دیکھیں، ہم لوگ بھی تنقید ہی کرتے ہیں، بڑے فیصلوں کی قدر کرنی چاہیے۔ اب دیکھیے کیسا تاریخی فیصلہ ہوا ہے، آہا ہا ہا، ایسا نہ تاریخی فیصلہ ہوا ہے، واہ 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 واہ، کہ پتنگ بازی کے اوپر پابندی، کیا فیصلہ ہوا ہے، واہ واہ واہ۔ دیکھو زندہ قومیں ترقی اس طرح کے فیصلوں سے کرتی ہے کہ پتنگ بازی کا اوپر پابندی، اور تو اور دیکھیے ایک فیصلہ تو ایسا ہوا ہے کہ اگر وہ فیصلہ نہ ہوتا تو ہماری ترقی اور تعمیر سب رک جاتا۔ پاکستان کی ترقی کا پاکستان وہ کون سا فیصلہ؟ وہ فیصلہ تھا شادی بیاہ کے اوپر ولیمے پہ خاص طور پہ کھانے پہ پابندی۔ کیا فیصلہ تھا، واہ واہ۔ اگر یہ فیصلہ وقت پر نہ ہوتا تو امریکن تو مار پگلا گئے تھے نا بھائی، ایک دم نہ پگلا گئے تھے کہ اوہ ولیمے میں کھانا، پابندی ہوئی۔ اور ایک فیصلہ تو ایسا نہ کیا ہے کہ سلام کرتے ہیں ان کو، یعنی وہ فیصلے کا روشنی میں برطانیہ کا تمام جج صاحبان جو ہیں سر جوڑ کے نہ بیٹھ گئے ہیں کہ بھائی اس طرح کا کوئی تاریخی فیصلہ ہمارے یہاں بھی ہونا چاہیے۔ وہ کا ڈبل سواری پر پابندی،